बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अपनी इस वीडियो में रिपब्लिक पॉलिसी ने एक रिसर्च की है उसका बारे में बात करेंगे, बल्कि रिसर्च के बारे में मजमूई तौर पे नहीं, उसका एक ख़ास पॉइंट है वो कौन सी प्राइमरी रीज़न्स हैं जिसकी वजह से जो पाकिस्तानी यूथ है, जो पाकिस्तान की पढ़ी लिखी या स्किल्ड यूथ है, वो पाकिस्तान से बाहर जाना चाहती है। और एक ब्रेन ड्रेन सी सिचुएशन है पाकिस्तान में। मुख्तलिफ स्टडीज़ आई हैं जिसमें कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की यूथ की जो अक्सरियत है वो पाकिस्तान से बाहर जाना चाहती है। ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। ह्यूमन रिसोर्स के बगैर किसी भी मुल्क की तरक्की बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है, बल्कि दुनिया के जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनकी इमिग्रेशन पॉलिसीज़ यही हैं कि वो जो पढ़ी लिखी यूथ है या जो स्किलफुल लेबर है या जो स्किलफुल HR है उसको अपने मुल्क में दूसरे ममालिक से बुलाते हैं और उनको अपने मुल्क की समाज में, इक़्तिसादी सेक्टर्स में और इंतज़ामी सेक्टर्स में शामिल करते हैं ताकि जो समाज और इंतज़ामिया की डेवलपमेंट है उसका प्रोसेस जारी रहे। अब अगर पाकिस्तान से स्किल्ड यूथ, पढ़ी लिखी यूथ पाकिस्तान से बाहर जाएगी तो फिर पाकिस्तान के इंतज़ामी और समाजी इदारों को चलाने के लिए पाकिस्तान के पास ह्यूमन रिसोर्स अवेलेबल ही नहीं होगा। लिहाजा ज़रूरत इस अमर की है कि हुकूमत को और मुआशरे को इस इशू को सबसे पहले देखना चाहिए और इसको सेटल करना चाहिए। जो इश्यूज़ होते हैं उनको पैसिफाई नहीं करते, उनको सेटल करते हैं। कोई भी कॉन्फ्लिक्ट जो है वो पैसिफिकेशन पे नहीं चलता, उसकी सेटलमेंट या उसकी रेजोल्यूशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो ब्रेन ड्रेन का जो एक इंतहाई सेंसिटिव इशू है इसको भी सेटल करने की ज़रूरत है, और अगर आपने इसको सेटल करना है तो इसकी जो प्राइमरी रीज़न्स हैं उनको एड्रेस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। अगर प्राइमरी रीज़न्स जो हैं ब्रेन ड्रेन के उनको एड्रेस नहीं किया जाएगा तो ब्रेन ड्रेन का इशू पाकिस्तान में हल नहीं हो सकता। जो रिपब्लिक पॉलिसी के दोस्तों ने रिसर्च की है उसमें जो प्राइमरी रीज़न्स उन्होंने बताई हैं पाकिस्तान में वो बहुत हैरानकुन हैं। अमूमन यही समझा जाता है कि जो इकनॉमिक या इक़्तिसादी वजूहात हैं या क्वालिटी ऑफ लाइफ है उसको लेके जो पाकिस्तान की यूथ है वो बाहर के ममालिक में सेटल होना चाहती है, ख़ास तौर पे वेस्टर्न कंट्रीज़ में, यूनाइटेड स्टेट्स या कनाडा में। लेकिन हमारे लिए ये बड़ी बात हैरानगी का बायस थी कि जहाँ क्वालिटी ऑफ लाइफ और इकनॉमिक रीज़न्स हैं उसके अलावा दो दूसरी प्राइमरी रीज़न्स भी हैं, उनके बारे में बात करना, उसके बारे में भी आगाही देना लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये एक ऑब्जेक्टिव स्टडी है, लेकिन जितनी भी ऑब्जेक्टिव स्टडी हो उसमें जो आपकी सब्जेक्टिव इंक्लिनेशंस हैं वो भी शामिल होती हैं, इसलिए ये एक फूड फॉर थॉट है। इस लिहाज से ही इसको देखना चाहिए। अच्छा, जो रिसर्च में 3 बुनियादी चीज़ें जिनके बारे में डिस्कस हुई है उसमें जो सबसे बुनियादी रीज़न है, जो रिसर्च का जो टारगेट ग्रुप है वो पाकिस्तान की पढ़ी लिखी यूथ है, जिसमें डॉक्टर्स हैं, जिसमें इंजीनियर्स हैं, जिसमें स्किलफुल यूथ है। तो उनके नज़दीक पाकिस्तान से बाहर जाने की जो उनकी बुनियादी वजह या बुनियादी जो मुहर्रिक है वो रूल ऑफ लॉ का ना होना है पाकिस्तान में, क्योंकि पाकिस्तान की यूथ ये समझती है कि जब तक रूल ऑफ लॉ नहीं होगा जस्टिस नहीं होगा। जस्टिस से मुराद समाजी जस्टिस से लेके इंतज़ामी जस्टिस तक शामिल है। इसलिए पाकिस्तान में अगर आपने ब्रेन ड्रेन को रोकना है तो पाकिस्तान में सबसे पहले रूल ऑफ लॉ जो है उसको इम्प्लीमेंट करना होगा। रूल ऑफ लॉ का बुनियादी जो नक्ता है कि जो पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशन है, जो पाकिस्तान में आइन है, उसमें जो 280 आर्टिकल्स दर्ज हैं उनको इम्प्लीमेंट करना होगा, और उसके नीचे जितनी भी लेजिस्लेशन हुई है, जितने भी इदारे बने हैं, जितने भी तंजीमी ग्रोह हैं, अगर वो जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है पाकिस्तान का उसको इम्प्लीमेंट करते हैं तो उससे एक बेहतर मुआशरा और बेहतर रियासती इदारे काम कर सकेंगे। रूल ऑफ लॉ वो समझते हैं कि अगर पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ आएगा तो उससे बाकी चीज़ें भी ठीक होंगी, पाकिस्तान का इंतज़ामी निज़ाम भी बेहतर होगा, पाकिस्तान में इंसाफ भी होगा, पाकिस्तान का समाज और जो मुआशरती इदारे हैं वो भी बेहतर तौर पे काम करेंगे। पॉलिटिकल आज़ादी होगी, रूल ऑफ लॉ से बुनियादी इंसानी हकूक़ जो हैं उन पे अमलदारी यकीनी हो सकेगी। रूल ऑफ लॉ से एलीट कल्चर का भी खात्मा होगा। जब एलीट और कॉमन लोगों के दरमियान लॉ एक जैसा यकसां उन पे इम्प्लीमेंट होगा तो जो पॉलिटिकल या सोशल एलिनेशन है पाकिस्तान की यूथ की वो भी कम होगी।
تو پاکستان کی یوتھ کے نزدیک جو بنیادی فیکٹر ہے برین ڈرین کا وہ رول آف لاء کا نہ ہونا ہے پاکستان میں. اور جو دوسرا فیکٹر ہے ابھی بھی یہی توقع کی جا رہی تھی کہ جو دوسرا فیکٹر ہوگا وہ کوالٹی آف لائف کا ہوگا یا اکنامک اپرچونٹیز کا ہوگا, اکنامک کریئرز کا ہوگا, لیکن وہ نہیں ہے. جو دوسرا بنیادی فیکٹر ہے برین ڈرین کا وہ کلچرل ایکسٹریمزم ہے, جس میں مذہبی انتہا پسندی بھی شامل ہے, جس میں سماجی انتہا پسندی بھی شامل ہے, یا جو دوسرے رویے ہیں جو ایک انتہا پسند کے ہیں. یہ جو کلچرل ایکسٹریمزم ہے پاکستان کی سوسائٹی میں, جو پاکستان کی پڑھی لکھی یا اسکل یوتھ ہے وہ بھی سمجھتی ہے کہ پاکستان کے معاشرے میں رہنا اور آگے بڑھنا ایک مشکل سے مشکل کام ہوتا جا رہا ہے, جہاں پہ سوشل سفوکیشن وہ فیل کرتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی سوسائٹی سے انہیں مائیگریٹ کر کے کسی دوسری سوسائٹی میں جانا چاہیے. یہ بھی پاکستان کی یوتھ کی یا پاکستان کے بہت بڑے طبقے کی, اگر آپ کے پاکستان کی بات کریں یوتھ کے علاوہ بھی, تو بہت سارے پاکستانیوں کے باہر جانے کی بنیادی وجہ یہ کلچرل ایکسٹریمزم بھی ہے کہ نارملائزڈ ہیومن رویے گروہی طور پہ نہیں رہے, جس کی وجہ سے ان کے لیے مشکل ہے کہ وہ پاکستان میں اپنا فریڈم آف ایکسپریشن یا فریڈم آف چوائس یا اپنی فریڈمز یا لبرٹیز جو ہے وہ قائم رکھ سکیں. اور جو تیسری ریزن ہے جس کے اوپر ہم پہلے بھی بات کرتے رہے وہ کوالٹی آف لائف کی ہے, وہ اکنامک ریزنز ہیں. پاکستان کی پڑھی لکھی یوتھ, خاص طور پہ اسکلز یوتھ, وہ پاکستان سے باہر بہتر کریئر کے لیے جانا چاہتی ہے. وہ سمجھتی ہے کہ پاکستان میں اکنامک اپرچونٹیز نہیں ہیں. اس میں ہم نے کچھ اس میں ریکمنڈیشنز بھی دی ہیں. اس میں یہ جو اکنامک پارٹ ہے اس میں ہم نے یہ ریکمنڈیشنز دی ہیں کہ جتنی کہ ایٹ لیسٹ اکنامک ریزنز کے لیے برین ڈرین نہیں ہونی چاہیے. پاکستانی یوتھ کو سمجھنا ہوگا کہ باہر جانے سے بھی ان کے جو اقتصادی مسائل ہیں ان کا حل نہیں ہوگا. جو باہر کی لائف ہے وہ آسان نہیں ہے, وہ مشکل ہے. ظاہر ہے رول آف لاء کی وجہ سے یا ایکسٹریمزم نہ ہونے کی وجہ سے اقتصادی حالات بہتر رہتے ہیں. پولیٹیکل سٹیبلٹی سے اکنامک سٹیبلٹی آتی ہے, کلچرل سٹیبلٹی سے بھی اکنامک سٹیبلٹی آتی ہے. اگر اکنامک وجوہات کی وجہ سے وہ باہر جانا چاہتے ہیں تو وہ پاکستان میں رہیں, پاکستان میں محنت کریں. پاکستان میں بہت ساری اپرچونٹیز ہیں. محنت کرنے سے وہ ایٹ لیسٹ اپنا کریئر بنا سکتے ہیں. اور یہ جاب آبسیشن میں کریئر نہیں بنتے. آپ بزنسز کریں, آپ سروسز سیکٹر میں کام کریں, آپ فارمنگ کو آگے لے کے جائیں تو اکنامک اپرچونٹیز تو پیدا کی جا سکتی ہیں. جو ہماری ان کے ساتھ انٹریکشن ہوا اس میں یوتھ کی ایک بہت بڑی تعداد نے یہ کہا گیا کہ پاکستان میں رول آف لاء اور ایکسٹریمزم کا خاتمہ ہو جائے تو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان میں رہ کے جو ان کی کوالٹی آف لائف ہے اور جو اکنامک اپرچونٹیز ہیں وہ پیدا کر سکتے ہیں اور وہ اپنا کریئر بنا سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے ضرورت یہی ہے کہ رول آف لاء اور جو ایکسٹریمزم ہے اس کا خاتمہ کیا جائے. یہ وہ بنیادی وجوہات تھی جس کی ہم نے اس ویڈیو میں بات کی. جو ہمارے دوستوں نے ریپبلک پالیسی کی ایک ریسرچ کی تھی, اسے ایک چھوٹے سے پارٹ کی ہم نے آپ سے بات کی. تو پاکستان میں کلچرل ایکسٹریمزم کا خاتمہ کیسے ہوگا, پاکستان میں رول آف لاء کیسے آئے گا, اس کے اوپر سارے پاکستانیوں کو بحث کرنا ہوگی اور کوشش کرنا ہوگی کہ جو انسٹیٹیوشنز ہیں, ادارے جو ہیں ان کو فعال کیا جائے, ان کو بہتر کیا جائے, ان کو فنکشنل کیا جائے, تاکہ جو بنیادی ایلیمنٹس ہیں برین ڈرین کے یا پاکستان کے دوسرے مسائل کے جو رول آف لاء نہ ہونے کی صورت میں اور ایکسٹریمزم ہونے کی صورت میں ہیں ان کو ختم کیا جا سکے. ریپبلک پالیسی کی یہ جو تحقیق ہے یہ republicpolicy.com پر بھی اویلیبل ہے. تھینک یو ویری مچ.